बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले बात करेंगे शहरियों के हवाले से। स्मोक से परेशान आवाम के लिए अच्छी खबर है। लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों में बारिश की पेशगोई कर दी गई है। महकमा मौसमियात ने कल से 16 नवंबर तक बारिश का इम्कान जाहिर कर दिया है। गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है, माहिरीन की जानिब से बताया गया है, जबकि बारिश से स्मोक में कमी का इम्कान है। आपको अपडेट कर रहे हैं, लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों में बारिश की पेशगोई कर दी गई है। स्मोक से परेशान आवाम के लिए ये एक अच्छी खबर है। महकमा मौसमियात ने कल से 16 नवंबर तक बारिश का इम्कान जाहिर कर दिया है। हमारे साथ मौजूद हैं कोमल असलम, उनसे मजीद तफसीलात जानेंगे। जी कोमल, बताइएगा। जी बिल्कुल, स्मोक की बिगड़ती सूरत हाल के बाद आवाम जो है वो बहुत ज्यादा परेशान थी और दुआएं कर रही थी कि शहर लाहौर में बारिश बरसे। तो इस हवाले से महकमा मौसमियात और महकमा पीडीएम की जानिब से इम्कान जो है वो जाहिर किए गए हैं कि लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों में, जिसमें रावलपिंडी, मरी समेत और भी मुख्तलिफ इलाके हैं, वहाँ पर बारिश बरसेगी। लेकिन अगर लाहौर की सिर्फ बात करें तो लाहौर में हल्की फुल्की बारिश का इम्कान जाहिर किया गया है और माहिरीन मौसमियात की जानिब से बताया जा रहा है कि अगर बारिश ना भी हुई तो जो इस्लामाबाद में आज कुछ रिमझिम हुई है उसके बायस लाहौर शहर में हवाएं रुख बदलेंगी और रुख बदलने के बायस जो है वो स्मोक में हम वाज़ेह कमी देखेंगे। और जो सूरत हाल हमने अभी पिछले कुछ दिनों से देख रहे हैं, जिस सूरत हाल से हम निपट रहे हैं, अब उस हद तक स्मोक की सूरत हाल से निपटना नहीं पड़ेगा। और अगर बारिश के इम्कानात की बात की जाए तो महकमा मौसमियात की जानिब से 14 से 16 नवंबर तक लाहौर शहर में हल्की फुल्की बारिश बरसने के हवाले से इम्कानात जाहिर किए गए हैं। और इसी के साथ साथ जो है वो मैं आपको ये भी बता दूं, महकमा मौसमियात के मुताबिक मुख्तलिफ शहरों में बारिश की पेशगोई कर दी गई है। कोमल असलम हमारे साथ मौजूद थी, बहुत शुक्रिया आपका। फ़ज़ाई आलूदगी के बायस स्मोक के बादलों से धुंधला गया। शहर का मजमूई तौर पर एयर क्वालिटी इंडेक्स 414 रिकॉर्ड किया गया। मुल्क भर के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर सरे फहरिस्त है। मौजूदा क्या सूरत हाल है, जानते हैं तौकीर अकरम से। जी तौकीर। तकरीबन 1 घंटे के बाद जो है वो तकरीबन 20% तक इजाफा देखने में नज़र आया है। और अब स्मोक की सूरत हाल जो है वो जिस तरह से रात हो रही है, स्मोक की जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है उसमें इजाफा देखने में नज़र आ रहा है। तकरीबन लाहौर जो है अभी पहले नंबर पर है और 414 क्वालिटी इंडेक्स इसका रिकॉर्ड किया गया है। लेकिन लाहौर के जो मुतअद्दिद ऐसे इलाके हैं वहाँ पर एयर क्वालिटी इंडेक्स में वाज़िया तौर पर फ़र्क देखने में नज़र आया है। सबसे ज़्यादा एयर क्वालिटी इंडेक्स मुरातिब अली रोड पे देखने में नज़र आया, जो कि तकरीबन 1 घंटे के अंदर 400 तकरीबन उसके अंदर इजाफा देखने में नज़र आया है। 500 कुछ जो था वो तकरीबन 6 बजे के करीब था और अब 7 साढ़े 7 हो रहे हैं, तो इसके अंदर तकरीबन 990 तक जो है वो जो सैयद मुरातिब अली रोड का एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो रिकॉर्ड किया गया है। और जिस तरह से रात हो रही है उसी तरह से स्मोक की सूरत हाल में जो है वो इजाफा होता देखने में नज़र आ रहा है। जबकि जो एयर क्वालिटी है वहाँ पर भी देखने में नज़र आ रहा है कि मज़ीद रात तक जो है वो। जी ठीक है तौकीर, बहुत शुक्रिया आपका। पूरा सुबह स्मोक की लपेट में है। अपोजिशन रुकन एजाज शफी की जानिब से कहा गया सांस लेना मुश्किल, बच्चे प्री मैच्योर हो रहे हैं। मजीद कहा वजीर खजाना और पार्लिमानी अमूर मुश्तबा शुजाउर रहमान का अपोजिशन को जवाब। अपोजिशन स्मोक के मामले पर सियासी पॉइंट स्कोरिंग कर रही है, वजीर खजाना की जानिब से कहा गया है। जबकि 4 साल आपकी हुकूमत रही तो क्या किया, मियां मुश्तबा शुजाउर रहमान ने कहा। अगर 4-5 सालों में काम होता तो इतनी स्मोक ना होती। वजीर खजाना की जानिब से ये जवाब दिया गया। मजीद उनकी जानिब से क्या कहा गया, देखते हैं। स्मोक इमरजेंसी है, लोग मर रहे हैं, हॉस्पिटल्स में जगह नहीं है। हमारी रिस्पेक्टेबल चीफ मिनिस्टर साहबा लंदन, हमारी एनवायरमेंट मिनिस्टर लंदन, हमारा चीफ सेक्रेटरी लंदन। जनाब इसमें किसके साथ बात करें? इस हाउस को प्राइज करे कि जी हमारी हुकूमत ये काम कर रही है, कौन काम करेगा? अगर ये जो अब इस वक्त हमारे लिए एक बड़ा मेजर इशू है और ये हमारी जिम्मेवारी है, उसके लिए चीफ मिनिस्टर साहबा ने एक्स्ट्रा फंड्स भी जितने एनवायरमेंट डिपार्टमेंट को चाहिए थे, और ये इनका ख्याल है कि वो वहाँ पे बैठी हैं और अपना बीमारी का इलाज करवा रही हैं, तो उनको यहाँ के लोगों की परवाह नहीं है। तो इस तरह की कोई बात नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह वो वहाँ से भी बैठ के उनको यहाँ लोगों की बिल्कुल परवाह है। और मैं इनको बताता चलूँ, बेसिस पे सीनियर मिनिस्टर जो हमारी एनवायरनमेंट की मिनिस्टर है, डेली बेसिस पे हमारी स्मॉग के हवाले से मीटिंग्स जो यहाँ पे है वो जूम के थ्रू मीटिंग्स हो रही है।
अब यहाँ पर बात करेंगे महकमा खसूसी तालीम की दर्जनों बसें धक्का स्टार्ट। खस्ता हाली के बाद जदीद बसें खरीदने का मंसूबा। महकमा खसूसी तालीम ने मुख्तलिफ कंपनीज के पास मौजूद बसों का मुआयना शुरू कर दिया है। मुआयने के बाद पहले मरहले में 5 जदीद बसों की खरीदारी की जाएगी। खुसूसी बच्चों को पिक एंड ड्रॉप देने के लिए जदीद बसें खरीदी जाएंगी। महकमा खसूसी तालीम ने खुसूसी बच्चों को पिक एंड ड्रॉप की सहूलत देने के लिए जदीद बसें खरीदने का मंसूबा बना लिया है। महकमा खसूसी तालीम ने मुख्तलिफ कंपनियों के पास मौजूद बसों का मुआयना शुरू कर दिया है। मुआयने के बाद पहले मरहले में 5 जदीद बसों की खरीदारी की जाएगी। लाहौर में दीगर 4 अजला में एक बस भिजवाई जाएगी। महकमा खसूसी तालीम के मुताबिक बसों में लिफ्ट के जरिए खुसूसी बच्चों को सवार और ड्रॉप किया जाएगा। वाज़ेह रहे कि महकमा खसूसी तालीम के पास मौजूद दर्जनों बसें खस्ता हाली का शिकार हैं। जौहर टाउन बीड़पिंड का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट नकारा, इलाका मकीनों को मुश्किलात का सामना। वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट की मशीनरी जंग आलूदा हो चुकी है, जबकि नलके भी चोरी होने लगे हैं। मजीद अहवाल जानेंगे उमैर अफसल से। जी उमैर। इस वक्त मैं मौजूद जौहर टाउन बीड़पिंड में, जहाँ का वाहद वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट जो है वो सदरा से गैर फाल है, जिसके बायस इलाका मकीन साफ़ पानी की किल्लत में से दोचार है। इलाका मकीनों का कहना है कि गर्मी के मौसम में भी साफ़ पानी की किल्लत का सामना रहा, जबकि मौसम की बेहतरी के बाद भी वासा इंतज़ामिया जो है वो वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट की मुरम्मत और बहाली का काम ना कर सकी। इलाका मकीनों का कहना है कि इस महंगाई के दौर में महंगे दामों जो है वो पानी ख़रीदने पर मजबूर हैं। घरों में जो है वो साफ़ पानी मुयसर नहीं है, जिसके बायस जो है वो इलाका मकीन महंगे दामों जो है वो पानी खरीदते हैं। इलाका मकीनों का कहना है कि अगर ये वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट बहाल हो जाए तो ये इलाका जो है वो सारा इलाका इस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट के साफ़ पानी से मुस्तफ़ीद हो सकेगा। गंदा पानी पीने से मुख्तलिफ बीमारियाँ और मुख्तलिफ जो अमराज हैं उनके फैलने का खदशा रहता है। इलाका मकीनों का मज़ीद ये कहना है कि अगर वासा इंतज़ामिया ये वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट की देखभाल करती रहे और इसका काम वक्त पर होता रहे तो ये वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट एक बड़े पैमाने पर जो है वो इलाका मकीनों को साफ़ पानी फराहम कर सकता है, जिससे इलाका मकीन जो है वो महंगाई के दौर में महंगे दामों पानी खरीदने से बच सकेंगे और साफ़ पानी उनके घर की दहलीज पर जो है वो उनको मैसर होगा। इलाका मकीनों का इंतज़ामिया से फौरी तौर पर वाटर जी उमैर, बहुत शुक्रिया आपका। अब यहाँ पर बात करेंगे प्राइमरी, मिडिल, हाई और हायर सेकेंडरी स्कूलों का हेड टीचर अलाउंस 500 रुपये से बढ़ाकर 7500 रुपये माहाना करने पर गौर शुरू कर दिया गया है। अलाउंस बढ़ाने के लिए सूबाई वज़ीर तालीम ने असातिज़ा से तजावीज़ तलब कर ली हैं। प्राइमरी, मिडिल, हाई और हायर सेकेंडरी स्कूलों के सरबराहान की सुनी गई। 20 साल बाद टीचर्स अलाउंस 500 रुपए से बढ़ाकर 7500 रुपए माहाना करने पर गौर शुरू कर दिया गया है। सूबाई वज़ीर तालीम ने अलाउंस देने का तरीकाकार वाज़ेह करने के लिए असातिज़ा से तजावीज़ मांग ली। प्राइमरी और मिडिल स्कूल हेड्स को 5000 रुपए माहाना अलाउंस दिया जाएगा। हाई और हायर सेकेंडरी स्कूल के सरबराहान को 7500 रुपए माहाना अलाउंस मिलेगा। स्कूल सरबराहान की तैनाती टेस्ट की बुनियाद पर की जाएगी। हर साल स्कूल की कारकर्दगी को मॉनिटर किया जाएगा। हाई कोर्ट में थानों का रिकॉर्ड मैनुअल और डिजिटल करने एंटी रेप एक्ट पर अमल दरामद के मुतालिक केस की समात। एडवोकेट जनरल खालिद इसहाक, IG डॉक्टर उस्मान अनवर समेत दिगर पुलिस अफसरान पेश हुए। अदालत ने एंटी रेप एक्ट के तहत दर्ज मुकदमात की तफसीलात और तफ्तीश करने वाले अफसरान के रैंक की तफसीलात पेश करने का हुक्म दिया है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मिसालिया नीलम की सरबराही में जस्टिस फरूक हैदर और जस्टिस अली ज़िया बाजवा पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। एडवोकेट जनरल पंजाब खालिद इसहाक, IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर, DIG इन्वेस्टिगेशन अजहर अकरम, जीशान असगर समेत दीगर पुलिस अफसरान पेश हुए। चीफ जस्टिस ने एडवोकेट जनरल से कहा, बताया जाए अब तक ज्यादती के कितने मुकदमात दर्ज हुए, उनकी तफ्तीश किस रैंक के अफसर ने की। एडवोकेट जनरल पंजाब खालिद इसहाक ने जवाब दिया कि वो पहले ही रिपोर्ट दे चुके हैं, तफसीली रिपोर्ट भी जमा करवा देंगे। डिजिटलाइजेशन ऑफ पुलिस रिकॉर्ड, उस पे एक नोटिस इशू किया हुआ है अदालत ने इन टर्म्स ऑफ ऑर्डर 27A सिविल प्रोसीजर कोड। उसमें अदालत की कोई ऑब्जर्वेशंस हैं कि डिजिटलाइजेशन के प्रोसेस के दौरान जो सेफ्टी एंड सिक्योरिटी ऑफ रिकॉर्ड है, टेम्परिंग ऑफ रिकॉर्ड है, उसको महफूज बनाने के लिए क्या चीज़ें इंश्योर की गई हैं, तो वो हमने एक कम्प्रीहेंसिव रिपोर्ट जमा करवाई हुई है। चीफ जस्टिस मिसालिया नीलम ने कहा, आपने क्या मैकेनिज्म बनाया है, ये अहम मामला है। पहले इन्वेस्टिगेशन यूनिट्स होते थे जिन्हें खत्म कर दिया गया, हमें कागज पर बने तफ्तीशी विंग की जरूरत नहीं। एडवोकेट जनरल पंजाब खालिद इसहाक ने जवाब दिया कि ज्यादती के मुकदमात की तफ्तीश के लिए बाकायदा तौर पर यूनिट बनाए गए हैं। सारे यूनिट्स कितने हैं, कहाँ हैं, दूसरी रिपोर्ट में जमा करवा दिया है। फेडरल गवर्नमेंट ने एंटी रेप का एक लॉ बनाया जो कि सूबों में भी इम्प्लीमेंटेड है। उसमें अदालत ये जानना चाह रही है कि इस स्पेशल लॉ के अंडर जो मेयर्स लेने थे, कोई स्पेशल इन्वेस्टिगेशन यूनिट्स बनने थे, क्या वो बने हैं? अगर वो बने हैं तो उनके जो पर्सनल हैं क्या वो ट्रेंड हैं? क्या उसमें ख़वातीन जो होनी चाहिए पुलिस ऑफिसर्स वो हैं?
اور اگر ان لوگوں کی ٹریننگ نہیں تو اس کے لیے کیا سدباب کیا جا رہا ہے. کچھ اینٹی ریپ کرائسس سیلز بننے تھے ڈسٹرکٹ لیول پہ، وہ بنے ہیں نہیں. وہ ہم نے ایک رپورٹ دی ہے. 3 رکنی بینچ نے صدر پی ٹی آئی امتیاز محمود شیخ، خاتون ساجدہ پروین سمیت دیگر کی درخواستوں پر سماعت کی. عدالت نے پراسیکیوٹر جنرل کی عدم دستیابی کے بحث سماعت 4 دسمبر تک ملتوی کر دی. کیمرہ مین خالد ملک کے ہمراہ ملک محمد اشرف، سٹی 42. صوبائی وزیر چودھری شافع حسین سے یورپ کے سرمایہ کار وفد کی ملاقات ہوئی. وفد نے الیکٹرک وہیکل سیکٹر اور دیگر شعبوں میں $50 ملین کی سرمایہ کاری کا عندیہ دے دیا. GOR1 میں صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین سے یورپ میں مقیم اوورسیز پاکستانی سرمایہ کاروں کے وفد نے ملاقات کی. سرمایہ کاروں کے وفد میں سعید خورم، مرزا رؤف بیگ، مرزا فاروق بیگ اور دیگر شامل تھے. CEO پنجاب سرمایہ کاری بورڈ جلال حسن، DG ڈاکٹر سہیل احمد اور سرمایہ کاری بورڈ کے ڈائریکٹرز بھی ملاقات میں موجود تھے. سرمایہ کار گروپ نے پنجاب میں الیکٹرک وہیکل سیکٹر اور دیگر شعبوں میں $50 ملین کی سرمایہ کاری کا عندیہ دے دیا. چودھری شافع حسین کا کہنا تھا کہ پنجاب میں 18 اسپیشل اکنامک زونز بن چکے ہیں. مزید 7 خصوصی اقتصادی زونز پائپ لائن میں ہیں. وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کا DG LDA کے ہمراہ جوہر ٹاؤن اسکیم کا دورہ. تجاوزات سے واگزار کروائی گئی اراضی کا جائزہ لیا. DG LDA طاہر فاروق نے بریفنگ دیتے ہوئے صوبائی وزیر کو بتایا کہ جوہر ٹاؤن اسکیم سے ابھی تک 190 کنال اراضی واگزار کروا لی گئی ہے. جوہر ٹاؤن کے مختلف بلاک سے 30 سالہ پرانی تجاوزات اور جھگیاں ختم کروا دی گئی ہیں. جوہر ٹاؤن، سبزازار اور گجرپورہ سے ابھی تک 500 کنال سے زائد اراضی واگزار کروائی جا چکی ہے. صوبائی وزیر بلال یاسین نے قیمتی اراضی واگزار کروانے پر DG LDA اور ان کی ٹیم کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ LDA ملکیتی پراپرٹی کا تحفظ ہر صورت یقینی بنایا جائے. اس موقع پر چیف انجینئر LDA اسرار سعید، ایڈیشنل DG UP، ڈائریکٹر ہاؤسنگ 7، چیف میٹروپولیٹن پلاننگ، چیف ٹاؤن پلاننگ اور متعلقہ افسران موجود تھے. صوبائی وزیر زراعت اور لائف سٹاک پنجاب سید عاشق حسین کرمانی کی زیر صدارت اجلاس کا انعقاد کیا گیا. اجلاس میں گندم کی کاشت کے ہدف کے حصول کے لیے تمام وسائل اور ذرائع بروئے کار لانے کی ہدایت جاری کی گئی. ڈیوس روڈ پر صوبائی وزیر زراعت اور لائف سٹاک سید عاشق حسین کرمانی کی زیر صدارت گندم کی کاشت سے متعلق ڈویژنل سطح کا جائزہ اجلاس منعقد ہوا، جس میں سیکرٹری زراعت افتخار علی سہو، ایڈیشنل سیکرٹری زراعت ٹاسک فورس پنجاب شبیر احمد خان، ڈائریکٹر جنرل زراعت چودھری عبدالحمید، نوید عصمت کاہلو اور ڈاکٹر عبدالقیوم سمیت دیگر افسران نے شرکت کی، جبکہ سرگودا، ساہیوال، لیجی خان، ملتان اور بہاولپور کے ڈائریکٹرز زراعت توسیع نے آن لائن شرکت کی. اجلاس میں صوبے بھر میں گندم کی کاشت کے اہداف اور مختلف ڈویژنز میں ان کے حصول کی پیش رفت کا جائزہ لیا گیا. صوبائی وزیر کو بتایا گیا کہ پنجاب میں گندم کی کاشت 1,65,00,000 ایکڑ کا ہدف مقرر کیا گیا ہے، جس کے تحت اب تک 70,91,000 ایکڑ رقبے پر گندم کی کاشت مکمل ہو چکی ہے. فورمن کرسچن کالج کی فیکلٹی آف ہیومینٹیز کے زیر اہتمام ورک شاپ کا انعقاد کیا گیا. اوزلو میٹروپولیٹن یونیورسٹی ناروے کی جانب سے اشتراک کیا گیا. ملک بھر سے صحافیوں، محققین اور مختلف یونیورسٹیز کے اساتذہ نے شرکت کی. کرسچن کالج کی فیکلٹی آف ہیومینٹیز میں عالمی صحافت بطور ذریعہ امن و تحفظ صحافی کے عنوان سے 2 روزہ ورک شاپ کا انعقاد کیا گیا. صحافیوں کے تحفظ اور دنیا میں امن کے قیام کے لیے عالمی صحافت کے کردار پر گفتگو کی گئی. ڈین فیکلٹی آف ہیومینٹیز فورمین کرسچن کالج کا کہنا تھا ڈین فیکلٹی آف ہیومینٹیز فورمین کرسچن کالج ڈاکٹر الطاف کا کہنا تھا کہ ہمارے طالب علموں کو پتا ہونا چاہیے کہ انہیں عملی طور پر کن چیزوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. یہ بیسکلی ٹریننگ آف ٹرینرز ہے. ہم چاہتے ہیں کہ جو لوگ یہاں آئیں تو وہ اس کو آگے بھی بڑھا سکیں. تو ہمارے لیے تو یہ بہت اچھا ہے، چونکہ ہماری پاس یونیورسٹی ہے تو ہم یہیں کام کرتے ہیں. ہم بلاتے ہیں دوستوں کو، تو جتنے لوگ بھی آ جاتے ہیں we are happy that they are here. ورکشاپ میں ریکٹر FCCU ڈاکٹر جونادن ایڈلیٹن، وائس ریکٹر ڈاکٹر ڈوگلز ٹرمبل، ڈین فیکلٹی آف ہیومینٹیز FCCU ڈاکٹر الطاف اللہ خان اور اوزلو میٹروپولیٹن یونیورسٹی ناروے سے پروفیسر الزبتھ آئیڈ نے بذریعہ ویڈیو لنک شرکت کی. ڈاکٹر ثاقب سلیم، شاہد علی نعیم، میاں معیز انیق بٹ، ڈاکٹر رحمان اللہ، ڈاکٹر مکرم اکبر، ڈاکٹر رفت اللہ، ڈاکٹر فوزیہ ناز، ڈاکٹر مدیحہ مقصود سمیت ملک بھر سے میڈیا اسٹڈیز کے اساتذہ
اساتذہ, محققین اور صحافی شریک ہوئے. پیس جرنلزم کے حوالے سے جس طرح سے یہاں پہ کانٹینٹ شیئر کیا گیا ہے, یہاں پہ جس طرح سے ایکسپیرینسز شیئر کیا گیا, دے آر کمینڈیبل. یہاں پہ اکیڈیمشنس کو, اسٹوڈنٹس کو اور تمام لوگوں کو سیکھنے کا بہت موقع ملا ہے. اور آنے والے مشکلات سے ان کو ایک تو آگاہی فراہم کرنا تھا, دوسرا یہ تھا کہ ہم نے ان کا جو حل ہے, متعلقہ جو بھی حل ہے اس کی ہم نے ان کو سجیشن دی, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس طرح کے ورکشاپ بار بار ہونے چاہیے. میں ان سب لوگوں کو پریپیئر کروں کہ کیسے ایسے حالات میں کس قسم کا تعلیمی کانٹینٹ بنانا چاہیے اور اس کو بچوں تک پہنچانے کے کون کون سے افیکٹو طریقے ہو سکتے ہیں. ڈاکٹر الزبتھ عائد نے بذریعہ ویڈیو لنک صحافیوں کو درست معلومات کے ساتھ خبر دینے کی مشقیں کروائیں. A lot of reporters and journalists over here told the on ground realities. مطلب جو وہ جا کے conflict areas کو cover کر رہے ہیں تو وہ experiences سن کے it was very enlightening. ورکشاپ اس میں پریکٹیکل جرنلسٹ آ رہے ہیں, میڈیا اکیڈیمشینز آ رہے ہیں. اب ٹیچرز جو یہاں پر ٹریننگ لے رہے ہیں اپنے اسٹوڈنٹس کو پڑھائیں گے, وہ کل کو جرنلسٹ بنیں, جرنلسٹ جو خود ٹریننگ لے رہے ہیں. مقررین نے معاشرے سے انتشار کے خاتمے کے لیے صحافیوں کو بحفاظت اپنا کردار ادا کرنے کی تربیت دی. کیمرامین عباس بٹ کے ہمراہ عادیہ ناز, سٹی 42 لاہور. ایم پی میاں مرغوب احمد کی پی پی 173 انارکلی میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا. حلقہ نمائندگان کے مسائل سنے, متعلقہ اداروں کو فوری حل کے لیے احکامات جاری کیے. ایم پی اے اور وائس چیئرمین ایل ڈی اے میاں مرغوب احمد نے مرکزی دفتر پی پی 173 انارکلی میں کھلی کچہری لگائی. حلقہ نمائندگان اور کارکنان نے بڑی تعداد میں شرکت کی. ساندہ, انارکلی, راج گڑھ سمیت دیگر علاقوں کے مسائل بارے آگاہ کیا. میاں مرغوب نے جلد مسائل حل کرنے کا وعدہ کیا. میاں مرغوب کا کہنا تھا کہ حلقے کی بہتری ہماری اولین ترجیح ہے, کوشش ہے کہ تمام تر مسائل کو حل کر کے دکھائیں. سری لنکا کے اعزازی کونسل جنرل یاسین جویا کی ریجنل کیئر فاؤنڈیشن آمد. یاسین جویا نے رینل کیئر فاؤنڈیشن اقبال ٹاؤن کے مختلف شعبے دیکھے. پروجیکٹ ڈائریکٹر رینل کیئر فاؤنڈیشن واجد شفیع, نیفرولوجسٹ رینل کیئر فاؤنڈیشن ڈاکٹر عمر بھی اس موقع پر موجود تھے. واجد شفیع اور ڈاکٹر عمر نے یاسین جویا کو علاج معالجے کی سہولیات سے متعلق بریفنگ دی. اعزازی کونسل جنرل سری لنکا یاسین جویا نے مریضوں سے ملاقات کی. یاسین جویا نے مریضوں کو پھول بھی پیش کیے اور رینل کیئر فاؤنڈیشن کے کام کو سراہا. محکمہ بہبود آبادی اور پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کے افسران کی صلاحیت اور شراکتی منصوبہ بندی کے سماجی رویوں میں تبدیلی کے موضوع پر 2 روزہ ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا. ڈی جی بہبود آبادی پنجاب سمر رائے نے خصوصی شرکت کی. ورکشاپ میں ڈائریکٹر جنرل بہبود آبادی پنجاب سمر رائے, ڈپٹی ڈائریکٹر محمد افضل, ڈاکٹر ظاہر گل سمیت بہبود آبادی اور پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے افسران نے شرکت کی. ڈی جی سمر رائے نے کہا کہ ورکشاپ کا مقصد ڈیجیٹل دور میں خاندانی منصوبہ بندی, ماں اور بچے کی صحت اور آبادی کے کنٹرول پر سماجی رویوں میں تبدیلی لانا ہے. سماجی رویوں میں مثبت تبدیلی ہی ہمیں آبادی کے طے کردہ اہداف تک پہنچنے میں مدد فراہم کر سکتی ہے. انہوں نے اس ضمن میں اپنی ٹیم کی کارکردگی کو سراہا. اب یہاں پر بات کریں گے, موسم بدلتے ہی شہر میں خشک میوہ جات کی دکانیں سج گئیں. مونگ پھلی, انجیر, کاجو, پستہ, بادام شہریوں کے پسندیدہ میوہ جات ہیں. مہنگائی کے بعد سردی کی سوغات خریدنے کے لیے شہریوں کی عدم دلچسپی. دیگر اضلاع سے میوہ جات منگوانے پر ٹرانسپورٹ کا خرچہ آتا ہے. دکانداروں کی جانب سے یہ کہا گیا ہے. مزید کیا کہنے ہیں جانتے ہیں طلحہ اشرف سے. جی طلحہ. سردیوں کی سوغات خشک میوہ جات اس وقت مارکیٹ میں آ چکے ہیں. شہر بھر میں رونقیں نظر آ رہی ہیں, جبکہ مونگ پھلی, بادام, پستہ, کاجو سمیت مختلف قسم کے میوہ جات مارکیٹ میں آئے ہوئے ہیں. شہریوں کی جانب سے خریداری کرنے کے لیے شہری موجود ہیں یا نہیں. یہاں پر اگر میں بتاؤں تو یہاں پر شہری موجود ہیں, دکاندار موجود ہیں, وہ ان سے جان لیتے ہیں. بتائیے کیا کہیں گے, گاہک کیسے آ رہے ہیں؟ سردیاں آ گئی ہیں, پہلے تو رش ہوتا تھا, آج رش نہیں ہے. گاہک جو پہلی بات یہ ہے نا, مہنگائی بہت زیادہ ہے اور مہنگائی زیادہ ہے اور سامان پشاور سے آتا ہے. گاہک اتنا نہیں ہے جتنا پوچھنے والا ہے, اور ڈیل کرتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں. کسٹمر ہے ہی نہیں, اوپر سے اسموک زیادہ ہے اور لینے والا کوئی نہیں ہے. اور دکان کے مارکیٹ کرایہ بھی بہت زیادہ ہے, ملک کے حالات بھی بہت زیادہ خراب ہیں. جی بالکل, شہری بتا رہے ہیں کہ خشک میوہ جات تو آ چکے ہیں. سردیوں میں پچھلے سیزن کے نسبت اس وقت گاہکوں کی کمی ہے. خشک میوہ جات رنگ برنگے یہاں پر موجود ہیں, لیکن خریدار موجود نہیں ہے. شہری کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ گورنمنٹ کو مہنگائی پر کافی کام کرنا ہوگا, جس سے جو شہری ہیں ان کی قوت خرید بڑھ سکے اور ان کے بھی جو کاروبار ہے وہ چل سکے. جی ٹھیک ہے طلحہ, بہت شکریہ آپ کا.
इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।